बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सबका बहुत शुक्रिया कि रमज़ान भी है, धूप भी है, आप लोग तशरीफ़ ले आए बहुत शॉर्ट नोटिस पर। ये आज जो हम पहुँचे थे इधर, आपको मालूम है कि गवर्नर साहब ने असम्बली सेशन किया था आज 3 बजे, और इसलिए 3 बजे हम इधर हाज़िर हुए। बदकिस्मती से सेक्रेटरी साहब के ऑफ़िस को भी इतना ताला लगा है, स्पीकर साहब के ऑफ़िस को भी इतना ताला लगा है, डिप्टी स्पीकर साहब के ऑफ़िस को भी इतना ताला लगा है, और असम्बली को भी इतना ताला लगा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग कहते हैं आजकल बहुत शोर शराबा है, फार्म 45, फार्म 47, तो ये रिपीटिशन इधर KP असम्बली में ये होने जा रही है और PTI वाले ये करने जा रहे हैं। इसलिए ये सेशन आज नहीं हो रहा कि वो 4 सेनेटर ज़्यादा करने के चक्कर में, उसी दिन जो मैंने आप लोगों को कहा था कि हम गए थे कोर्ट, इस फीमेल को, माइनॉरिटीज़ को सिर्फ पुख्तनख्वा में महरूम रखा गया प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में। तो उस हवाले से हम कोर्ट गए थे, तो कोर्ट ने डिसीशन दिया और उस डिसीशन के तहत हम इधर आए कि अभी जो सेनेट का इलेक्शन है तो उसमें फ़ीमेल माइनॉरिटीज़ के जो हमारे नोटिफाइड मेंबर्स हैं वो अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करें, अपना वोट कास्ट करें, जो इनका आईनी और जमहूरी हक़ है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पर जो हुक्मरान है, यहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर है, यहाँ पर जो स्पीकर है, वो स्पीकर चीफ मिनिस्टर गवर्नमेंट के बजाय अलाकार बने हैं इमरान ख़ान के, इमरान ख़ान के लिए काम कर रहे हैं। तो खुदा के लिए उस दिन भी मैंने कहा था कि हमें मजबूर ना करें कि हम इस ईवान की बेतौकीरी करें, हम पॉलिटिकल लोगों की बेतौकीरी करें, हम पॉलिटिकल क्लास की बेतौकीरी करें, और बजाय इसके कि हम इधर मिल बैठ कर मसाइल हल करें जो कि पॉलिटिकल मसाइल है, उसके लिए हमें अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़े, उसके लिए हमें दोबारा इलेक्शन कमीशन जाना पड़े। लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि वो सारे लोग आज गायब है, न कोई नोटिस उसने किया है। हालांकि सेक्रेटरी बाउंड है कि जब स्पीकर असम्बली को समन करे तो सेक्रेटरी बाउंड है कि नोटिस इशू करेगा। आज तक रिटर्न में हमें कुछ नहीं मिला, सारे लोग अपने अपने ऑफिस से गायब है। तो इसलिए हमें ये मजबूर कर रहे हैं, हम कोर्ट जाएंगे इंशाअल्लाह, और ये भी मैं आपको बावर करा दूँ इंशाअल्लाह कि इलेक्शन से पहले इंशाअल्लाह 2 तारीख से पहले इंशाअल्लाह ये जो हमारे बहनें हैं, जो भाई है, ये ओथ उठाएंगे इंशाअल्लाह, और ये सेनेट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन जो डिग्निटी से, जो आनर से जो हम देना चाह रहे थे, वो इन लोगों ने ख़ुद ख़त्म किया, और अभी किसी और ऑर्डर के तहत ये इंशाअल्लाह सेशन कॉल करेंगे और ओथ लेंगे और ये लोग पार्टिसिपेट करेंगे इंशाअल्लाह। हुकूमत के मुताबिक अपोजिशन के पास अक्सरियत भी नहीं है रिक्विजिशन के लिए, ये रिक्विजिशन नहीं है, ये आर्टिकल 109 के तहत ये गवर्नर के पास इख्तियारात थे कि गवर्नर जब भी चाहे, जिस जगह चाहे, वो असम्बली को समन भी कर सकता है और इजलास को प्रोरोग भी कर सकता है। ये आर्टिकल 109 में बहुत क्लियर है, ये गवर्नर के पास इख्तियार है। इससे पहले हम सेक्रेटरी के पास गए, हम स्पीकर के पास गए, लेकिन इन लोगों ने एंटरटेन नहीं किया। तो मजबूरन ये जो नोटिफाइड मेंबर्स है, इन लोगों ने थ्रू एप्लीकेशन गवर्नर को रुजू किया, और गवर्नर ने अपना पावर इस्तेमाल करके आज के लिए असम्बली को सेशन किया था, जिससे गवर्नमेंट भाग चुकी। मैं तो आपको, ये मुल्क चल रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत, ये असम्बली चल रही है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत। मैं तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का जो आर्टिकल 109 है, मैं उसका हवाला दे रहा हूँ
کہ آرٹیکل 109 گورنر کو امپاور کرتا ہے کہ وہ سمن کر سکتا ہے سیشن کو، اور وہی آرٹیکل کا یوز کر کے گورنر نے اسمبلی کو سمن کیا ہے۔ 105 کہتے ہیں کہ مشاورت ضروری ہے، حکومت کے مطابق کہ 105 کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ یا کابینہ رکن کے ساتھ مشاورت ضروری ہے۔ دیکھیے جی، میں اگر مجھے اگر تھوڑا سا موقع ملے، مجھے آپ یہ بتائیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، عرصے سے آپ یہ سارا پارلیمان کور کر رہے ہیں، جب بھی ایک نئی اسمبلی وجود میں آتی ہے تو کیا یہ رولز میں نہیں ہے کہ 14 دن کے اندر آپ ان سے حلف لیں گے؟ کون لے گا؟ اسپیکر ہی لے گا نا۔ تو ہم تو یہاں اسی لیے حاضر ہوئے کہ یہ ان کا کام ہے، یہ نہیں کر رہے ہیں۔ گورنر صاحب نے ان کو کہا ہے کہ اپنے خاص اختیارات استعمال کرتے ہوئے، لیکن یہ نہیں کر رہے، تو کون کرے گا؟ اگر یہ نہیں کر رہے، یہ موجود نہیں تھے تو چاہیے تھا ان کے ڈپٹی اسپیکر کر لیتے۔ اگر وہ بھی نہیں ہے تو باقاعدہ سینئر جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی کر سکتے تھے، لیکن یہ کرنا نہیں چاہتے۔ ٹھیک ہے جی، ہم یہاں پہ صرف اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ ہمیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ رائٹ دیا ہے، ہمیں پاکستان کے آئین نے یہ رائٹ دیا ہے، ہمیں نوٹیفائڈ کیا ہے، تو ہم تو الیکشن بھی لڑ کر آئے ہیں، جنرل بھی، ریزرو سیٹوں پہ بھی، ہم تو اپنا اختیار استعمال کریں گے۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی اس میں ہمارا ساتھ دیں، اور اسپیکر صاحب کو ان کے وہ اختیارات ان کو بتا دیں، ان کو پڑھا دیں جو کہ ان کو نہیں پتہ۔ یہ ایک سیکنڈ، یہ اس نے جو کوشچن کیا 105، تو 105 میں بھی وہی کچھ ہے جو گورنر صاحب نے مینشن کیا ہے 05 میں، ساری 05، تو اس میں اس نے مینشن بھی کیا ہے، آپ نے وہ ڈیٹیل سے اگر پڑھا ہو تو اس میں بھی یہ مینشن ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک اور چیز، جو اوتھ لینا ہے وہ کس کو لینا ہے، اس پر بھی ذرا غور کرنا پڑتا ہے۔ یہ میرے پیچھے جو بہنیں کھڑی ہے یہ فیمیل ہے اور 7 مائنارٹیز ہے، تو اس صوبے سے ہم کیا میسج دے رہے ہیں کہ باقی صوبوں میں فیمیل اور مائنارٹیز نے ووٹ کاسٹ کیے پریزیڈنشل الیکشن میں، ابھی سینٹ میں بھی کاسٹ کریں گے۔ اس صوبے سے فیمیل اور مائنارٹیز کو کم کیوں ہم مائنس کر رہے ہیں؟ تو یہ بھی عجیب و غریب میسج ہے، اور جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے تو آپ نے ان کا بیہیویئر دیکھا ہے، 3 دن جب سیشن چلا کہ فیمیل کے ساتھ ان کی کیا بیہیویئر ہے، تو ہم اس کو کنڈیم بھی کرتے ہیں، اور یہ ایک جینڈر کے ساتھ جو فیمیل اور مائنارٹی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ میسج بھی صاف میسج ہم نہیں دے رہے پوری دنیا کو، اس ملک کو، تو خدا را اس کو بھی دیکھے۔ یہ پی ٹی آئی کے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم فیمیل اور مائنارٹی کے حقوق کے لیے یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، تو فیمیل اور مائنارٹی کو تو آپ ووٹ کا حق ہی نہیں دے رہے، تو ذرا شرم کرو۔ اور اس کو بھی میں کہتا ہوں، سی ایم کو بھی اور اسپیکر صاحب کو بھی، کہ خدا کے لیے ابھی آپ اس صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں اور اسپیکر صاحب اس ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں، تو عمران خان کا ورکر اب بعد میں ہے، یہ 2 رسپانسبلٹی پہلے ہے، تو پہلے یہ پرفارم کریں۔ شکریہ سر۔